बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन खबर आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। क्या कोई इस हद तक भी गिर सकता है? ये तो पूरी दुनिया में कोई नहीं सोच सकता कि सैलाब को इस तरह से इस्तेमाल किया जाएगा। और नाज़रीन, भारत ने एक कारी वार किया है करतारपुर के ऊपर। जी हाँ नाज़रीन, पाकिस्तान और सिखों के दरमियान मोहब्बत और भाईचारे के हवाले से जो एक ज़रिया दरबार साहब है, गुरुद्वारा बाबा गुरु नानक, तो उनके हवाले से नाज़रीन भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के कुछ डॉक्यूमेंट्स लीक हुए हैं। उसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने सारी बाजी पलट कर रख दी है। भारत की घनौनी कोशिश जो है वो मुकम्मल तौर पे नाकाम हुई है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि पाकिस्तान ने एक और बड़ा सरप्राइज दिया है। चाइना और पाकिस्तान ने मिलकर सरप्राइज दिया है भारत को। नाज़रीन, भारत जो कि बड़े बुलंदोबांग दावे कर रहा था कि पहले वो जापान के दौरे पर गए, उसके बाद चाइना का दौरा ये जो प्लान्ड है, तो इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे कि भारत की नरेंद्र मोदी सरकार को किस तरह से चाइना ने रुसवा किया है। इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान में बदतरीन सैलाब चल रहा है, ख़ास तौर पे दरियाए रावी, जहाँ पर 18 साल के बाद जो है वो इतनी बड़ी मिकदार में पानी आया है। बल्कि 1988 के बाद से ये सबसे बड़ा जो है वो सैलाब कंसीडर हो रहा है। लेकिन नाज़रीन, अब जो मतलब ये नहीं कि मैं आपको सैलाब की तफसीलात आप लम्हा बलम्हा जो है वो जान रहे हैं, लेकिन अभी जो खबर आपको मैं देने जा रहा हूँ, पहले ही भारतीय सिख जो हैं उनका मीटर चार्ट है वो पहले ही बिफरे हुआ है और उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि भारत ने हमारा जो पंजाब है इसको, यानी मशरिक और मगरिब दोनों पंजाब जो हैं वो इस वक्त शदीद मसाइल का शिकार है और ये मोदी हुकूमत की जानिब से जानबूझकर किया गया। अब नाज़रीन उसकी बाकायदा तौर पे तस्दीक होगी। नाज़रीन, भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के कुछ डॉक्यूमेंट्स लीक हुए हैं जिसमें यह फैसला किया गया भारतीय हुकूमत की जानिब से कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान, पाकिस्तान और भारतीय सिखों के दरमियान जो एक पुल का किरदार अदा कर रही है आपस में ताल्लुकात को मजबूत करने के हवाले से, और आपस में चीज़ें जो हैं वो बहुत अच्छे तरीके से जो डेवलप हो रही हैं, जिसकी वजह से उनको लगता है कि खालिस्तान तहरीक जो है मजबूत हो रही है, तो पाकिस्तान जो है वो उनको मदद फराहम कर रहा है। तो अब नाज़रीन भारत की खुफिया एजेंसी ने कहा कि क्यों ना करतारपुर को ही ख़त्म कर दिया जाए। और नाज़रीन, करतारपुर जो राहदारी है और बाबा गुरु नानक का जो जन्म स्थान है, जो बाबा गुरु नानक का दरबार है, नाज़रीन वहाँ पे जो जगह है वो इस वक्त तकरीबन 7-8 फुट तक जो है वो पानी में डूबी हुई है। जितने भी यात्री वहाँ पे मौजूद हैं उनको महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया था। लेकिन उसके बाद नाज़रीन भारत का प्लान ये है कि ना ये करतारपुर जो है वो राहदारी रहेगी, ये सारा का सारा जो है वो तबाह बर्बाद हो जाएगा और उसके बाद पाकिस्तान और सिखों के दरमियान जो एक ताल्लुक है वो ख़त्म हो जाएगा। और उसके लिए इन्होंने एक घनौनी प्लानिंग की कि इस तरह पानी छोड़ा जाए और इसको पानी में डुबोकर ख़त्म कर दिया जाए। तो नाज़रीन, पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, जो पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI के चीफ भी रह चुके हैं, और दुश्मन की एक जो हरकत है उसके ऊपर उनकी नज़र है और उन्होंने नाज़रीन भारत की तमाम तर पॉलिसी को काउंटर किया। विज़िट करते हुए वैसे तो पूरे पंजाब के अंदर जहाँ जहाँ पे भी सैलाब की तबाहकारियाँ वहाँ पे जा रहे हैं और वहाँ पे मुतासरीन जो हैं उनकी जो मदद की जा रही है उसकी निगरानी भी कर रहे हैं। इसके साथ ही नाज़रीन जब वो पहुँचे हैं जो करतारपुर, तो वहाँ पर जितने भी दरबार साहब पे लोग मौजूद थे, जो सिख यात्री हैं, जो कि अहम तरीन लोग हैं, वो सारे के सारे आर्मी चीफ से मिले और उन्होंने आर्मी चीफ की जो इस वक्त कोशिशें की जा रही हैं सैलाब से निमटने की पाकिस्तान की फ़ौज के जवानों की, और इस हवाले से उन्होंने नाज़रीन उस पर इत्मीनान का इजहार भी किया और भारत से आए हुए सिखों की भी बड़ी तादाद जो पाकिस्तान में फंसी हुई थी वो भी उनसे मिली और उन्होंने खुसूसी तौर पे जो उनकी सवाल होती है
ان کی جو مذہبی علامت ہے وہ آرمی چیف کے گلے میں ڈالی اور انہوں نے کہا کہ ہمیں آپ پہ اعتماد ہے، تو آرمی چیف نے کہا کہ بالکل اس کو اصلی حالت میں دوبارہ بحال کیا جائے گا، آپ لوگ پریشان نہ ہوں۔ تو ناظرین جو انہوں نے کوشش کی تھی وہ ساری کی ساری کوشش اب ناکامی کا شکار ہو گئی ہے۔ تو یہ اس حد تک کوئی گر سکتا ہے کہ جو مقدس مقامات ہیں ان کو کسی کے مقدس مقامات کو ناظرین ان کی نظر میں جو انتہا پسند مودی سرکار ہے اس کی تو کوئی ویلیو ہی کوئی نہیں ہے نا، نہ مسجد کو دیکھتا ہے، نہ مندر کو دیکھتا ہے، نہ کلیسا کو دیکھتا ہے، نہ یہ کسی گردوارے کو دیکھتا ہے، کسی بھی جگہ پر انہوں نے پتا ہے کہ پہلے ہی انتہا پسند مودی سرکار نے جتنے آپریشنز کیے ہیں یہ آپ کے سامنے، لہٰذا اس سے کسی خیر کی امید نہیں رکھی جا سکتی۔ اس کے بعد ناظرین جو بھارتی سکھ ہیں وہ بپر گئے اور ان کی جانب سے شدید غم و غصے کا اظہار کیا جا رہا ہے اس رپورٹ کے سامنے آنے کے بعد۔ اب ناظرین جو آزاد خالصتان تحریک ہے اس کو مل گئی ہے ایک چنگاری کہ یہ کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں، یہ کوئی بھی قدم اٹھا سکتے ہیں، یہ سکھوں کا سلاٹر ایک دفعہ 1984 کی طرح دوبارہ کر سکتے ہیں، جو گولڈن ٹیمپل والا واقعہ ہوا تو دوبارہ سے اس کو دہرایا جا سکتا ہے مودی سرکار کی جانب سے۔ تو اب ناظرین ان کی جانب سے تحریک کو مزید تیز کرنے کے حوالے سے اس وقت کوارڈینیشن شروع ہو چکی ہے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتا چلیں کہ بھارت کی مودی سرکار نریندر مودی آپ کو پتا ہے کہ پہلے جاپان کے دورے پہ، اس کے بعد چین کے دورے پہ جا رہے ہیں، تو چین کے جو صدر ہیں شی جن پنگ ان سے ان کی ملاقات ہونی ہے، اور ناظرین اس سے پہلے ہی بھارت کو اوقات بھی یاد دلائی گئی ہے۔ نریندر مودی اپنے آپ کو خطے کا بہت بڑا چودھری سمجھنے کی کوشش کر رہا ہے کہ جی میں تو خطے کا بڑا چودھری ہوں، ڈونلڈ ٹرمپ کی میں نے کالیں اٹینڈ نہیں کی ہیں، اس طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں۔ تو اس کی وجہ انہوں نے کہا جی کہ ہم اب جو ہے وہ ٹریڈ کریں گے دیگر ممالک کے ساتھ، ہم ڈالر کو ڈچ کریں گے۔ نو ڈاؤٹ کہ اگر ڈالر کو ڈچ کرنا ہے تو بھارت ایک بڑی کنزیومر مارکیٹ ہے، تو اس میں اگر برکس ممالک کے ساتھ مل کے یہ بڑا قدم اٹھا لیتے ہیں تو امریکی ڈالر کو ڈیفینیٹلی دھچکا پہنچے گا جو پہلے ہی گراوٹ کا شکار ہے۔ اب دوسری جانب ناظرین جو چائنا ہے اس نے مودی کو تو بلایا، لیکن ابھی جو ان کو بڑی ہنی مون پیریڈ نظر آ رہا ہے نا چائنا کے حوالے سے کہ جی چائنا تو ہمیں ہاتھوں پہ اٹھا لے گا، لے جی مودی آ گیا، لیکن انہوں نے ان کو اوقات یاد دلائی۔ انہوں نے کہا کہ تمہاری اوقات یہ ہے کہ اوقات میں رہو۔ ناظرین ایک جو ملٹری جو ہے وہ پریڈز ہو رہی ہیں چائنا کے اندر، تو اس میں جو ملٹری ایکسرسائزز ہیں اس میں پاکستانی لیڈرز کو، اس کے بعد ایران اور اس کے بعد رشینز کو بلایا گیا، لیکن مودی کو انوائٹ نہیں کیا گیا، یعنی ان ممالک کے سربراہان کو بلایا گیا ہے اور مودی کو انوائٹ نہیں کیا گیا چائنا کی جانب سے، جو اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ چاہے تم دودھ سے دھلے ہو نا پھر بھی تم پہ اعتبار نہیں کیا جا سکتا، تم بے اعتبارے ہو، لہٰذا جو ابھی برکس کے پلیٹ فارم سے ہم نے قدم اٹھانے ہیں وہ اٹھانے ہیں، لیکن اگر بھارتی میڈیا یہ سمجھتا ہے کہ چائنا کے ساتھ تعلقات کو بہتر کر کے یہ پاکستان سے جو ہے وہ رعایتیں لے لے گا یا پھر پاکستان کو کنٹرول کر لیں گے یا پھر بھارت جو ہے وہ چائنا کو اپنی طرف کنورٹ کرنے میں کامیاب ہو جائے گا، تو یہ ناظرین کی سب سے بڑی بھول ہے، کیونکہ چائنا پاکستان کی جو دوستی ہے وہ پوری دنیا میں ایک مثال کے طور پہ جو ہے وہ دیکھی جاتی ہے۔ تو اب آنے والے دنوں کے اندر اور بھی بھارت کے خلاف بڑے تباہ کن ہتھیار پاکستان کو ملنے والے ہیں، تو یہ جو اہم ترین ناظرین جو ملٹری ایکسرسائزز ہیں ان کے اندر، ملٹری پریڈز کے اندر، یہ خاص طور پہ جو اس کو مودی کو انوائٹ نہ کرنا ایک ہمسایہ اور بڑا ملک ہونے کے باوجود، حالانکہ ان کو تو چاہیے تھا کہ ایک ایسی پریڈ کے اندر اس کو بلایا جاتا جہاں پہ بڑے پیمانے پہ اسلحہ اور گولہ بارود کی نمائش ہے، تو یہ جو ہیں وہاں پہ اس کی پرچیزنگ کرتے یا ان کے ساتھ دفاعی تعلقات کو مضبوط کرتے، لیکن ناظرین بھارت کا پتہ ہے کہ یہ کسی وقت بھی پھسل سکتا ہے، اس کا کوئی جو ہے وہ اعتبار نہیں ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔